बशीर ज़ैब क्यों उधर छुपा हुआ है? आए ना इधर। डॉक्टर राना नज़र किधर है? बाहर बैठ के आप सहूलतकारी करते हो और उनको फंडिंग करते हो और खुद भी ऐशियाँ कर रहे हो, दूसरों को भी ऐशियाँ करा रहे हो। नाम लेके कह रहा हूँ मीर हैरबैर मरी को कि आप अपने कोलू का पहले फैसला करो। डॉक्टर मारंग गवर्नमेंट के पैसों से मेडिकल करती है, जाती दुश्मनी का कत्ल होता है, रोड बंद। किसके लिए रोड बंद कर रहे हो? ये फौज के बाप का थाना नहीं था, ये मेरे बाप का थाना नहीं था। आपके वहां पे आपके जो कातिल हैं, जो आपके चोर हैं, डकैत हैं, वहां पे बंद होते थे, पकड़े जाते थे, आपको रिलीफ मिलता था। आपने जाके नारे लगा के और पता नहीं उल्टे सीधे मोटरसाइकिल और उल्टे सीधे टेढ़े पेढ़े जूते पहने हुए अपने को आप सर में आप अपने किरदार में जाएं, आप आए हमारे साथ बहस करें कि आपको फंडिंग कहाँ से हो रही है। आप गन पॉइंट पर कोयले वाले से पैसे ले रहे हैं, आप गन पॉइंट पर जो दरिया काश्त हो रहा है उससे पैसे ले रहे हैं। मेरे पास पर्चियाँ हैं, मैं अगर मैं नहीं प्रोड्यूस कर सका, मैं असेंबली की रकनीत छोड़ दूंगा कि ठेकेदारों को पर्ची जाती है कि इतने % हमको पहुंचाओ। मैं इस असेंबली में प्रोड्यूस करूंगा उन अफसरों को, चाहे वो मेरे डिपार्टमेंट के हैं, सलीम के डिपार्टमेंट के हैं, इरिगेशन के हैं, जिस एरिया में कि उनको फोन आता है कि इतना बिल तुमने लिया है, मैं कुक्कड़ आ जाए, कुक्कड़ मेरा मुर्गा दो, 10% मुर्गा। आप किस हैसियत में ये ले रहे हैं? फिर आप कहते हैं कि हम पर नवाबों ने, सरदारों ने, मोतबरों ने, वडेरों ने, फौज ने, FC ने हम पे जुल्म किया। जुल्म तो आप कर रहे हैं। आप कहां से ला रहे हैं ये हथियार? आपके घर में तो आपके जो बच्चे हैं वो भूख से मर रहे हैं। रात में आपको एक मिसाल, सरदार साहब एक सवाल है कि बात तो वाज़ेह हो गई है मौलवी साहब की तरफ से कि FC ये कर रही है, ये कर रही है। सवाल ये है कि जो FC या सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान शहीद हो रहे हैं, इनको कौन मार रहा है? इनकी तरफ क्यों नहीं? मैं ढूंढ रहा हूँ ना, किसके हाथ पे ढूंढूं? नहीं, इसका नाम क्यों नहीं लिया जाता है यहाँ पर? सर मैं आपको मैं यही अर्ज कर रहा हूँ, हल्फन कहता हूँ, मेरे मुंह में रोज़ा है, मैं बावजूद खड़ा हूँ, नमाज पढ़ के खड़ा हूँ, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। कल एक लड़का कहान से सवार हुआ, उस सैयद है मेरे पास इधर बैठा हुआ, उसके साथ एक मरी लड़का सवार हुआ। कहान से उसने रोना शुरू किया, 6 घंटे तक क्वेटे तक रोते हुए आया। ये सैयद बैठा है मेरे साथ, अभी आपकी चैम्बर में था, ये जो मैंने कहा अच्छा है। कहता है सब उसको तसल्ली दे, क्यों रो? कहता है मैं तुरबत के साथ कोई दस्त है जगह, कहता है दस्त में मैं वहां पर मजदूरी करता हूँ, 6 मोटरसाइकिलों पर आ जाते हैं। कहता है सलाम है उस मकरान के बंदे को जिसकी दुकान पे मैं काम करता हूँ, तो उसने मुझे बचाया कि जी ये मेरा मजदूर है और ये बलोच मरी है। वहां से वो भागा, घर आया कान में, उसके घर में सुबह की है शाम की नहीं है। उसके बाप ने कहा या तो गोली खाओ या जाओ मजदूरी करो। वहां से उसको गन पॉइंट पर गाड़ी पर सवार किया है, वो कोयटा पहुंचा है, अभी आगे किधर जाके मजदूरी करता है कोई पता नहीं। पीछे से इनकी हालत ये है, और जहां पे ये शॉपिंग के लिए जाते हैं, मैं इस चीज का विटनेस हूं। मैं अल्लाह ऐलान फ्लोर ऑफ द हाउस का कि मेरा वहां पे एक 200 का है, वहां पे छोटी छोटी कैबन है। इनका एक आया मसूरी था, चरवा था, भेड़ बकरियां हमारे खेतरानों की चल, वो आया जो जुराब देहात में 50 रुपए की है, 1200 रुपए की ले गया। ये नस्वार की वो कागज सा होता है, ये डालते हैं इधर, वो मेरे को 5 रुपए का 10 रुपए का है, 500 रुपए का वो लिया। मेरे खेतरान बता रहे थे कि जब उसने पैसे निकाले इतने बंडल थे उसके पास, और वो चरवाया है पहाड़ पे। वो हमारा सिस्टम होता है कि साल के बाद हिसाब होता है, उसमें कुछ उस पर चरवाए को मिल जाते हैं, बाकी मालिक के वो जो बच्चे देते हैं। आपके इलाके में पीछे से तुम्हारी औकात वो है, और यहाँ पे आपके पास रॉकेट लॉन्चर है, ड्रोन है, लेटेस्ट ड्रोन है जो 15-20 लाख रुपए में आता है, जो मोटर फेंकता है, जो नाइट विजन है जिसमें। मेरे भाई आप पहले बलूचिस्तानियों की हकूक की बात करते हो, तुम इसका हिसाब दो कि ये तुम कहाँ से लाए हो। तुम बते से लेते हो, तुम हमारे दुश्मन ममालिक से तुमको इमदाद आ रही है, उन्हीं के घोड़े पर तुम नाच रहे हो। आ जाओ, बशीर ज़ैब क्यों उधर छुपा हुआ है? आए ना इधर, आए, बिस्मिल्लाह।
ڈاکٹر مولانا نذر کدھر ہے؟ باہر بیٹھ کے آپ سہولت کاری کرتے ہو اور ان کو فنڈنگ کرتے ہو اور خود بھی عیاشیاں کر رہے ہو, دوسروں کو بھی عیاشیاں کرا رہے ہو. یہ کوئی آزادی کی جنگ نہیں ہے جناب, یہ دشمن ملک دشمن ایجنڈا ہے. الحمدللہ دیکھیں میں ایک بات کہتا ہوں, یہ کہتے ہیں کہ ہم آزاد بلوچستان کی بات کرتے ہیں, BLA کی بات کرتے ہیں, ہم اس دھرتی کو, زمین ہماری جو ہے نا پاکستان نہیں ہے, پاکستان ہے. میں نے سنی ہے ہیربیر کی تقریر بھی. میرے بھائی آپ پہلے یہ تو فیصلہ کرو, میں نام لے کے کہہ رہا ہوں میر ہیربیر مری کو, کہ آپ اپنے کولو کا پہلے فیصلہ کرو کہ وہاں پہ 3 مری کے 3 یہ ہمارے تقسیم ہیں, کھیتران, مری, بگٹی, گورچانی, لغاری, ایک فل ٹرائب ہے, پھر اس کے میجر 3 ٹرائب ہوتے ہیں مریوں کے, بجارانی, گزینی, لوہارانی. جسٹس نواز مری کی شہادت اس کا خون کس کے ہاتھ پہ ڈوبا؟ وہ مری تھا یا نہیں تھا؟ آپ آج پہلا تو یہ کریں نا کہ بجارانیوں کو بھی سینے سے لگائیں, لوہارانیوں کو بھی سینے سے لگائیں. آپ تو گزینی ہیں, گزینی کے بھی کتنے لوگ ہیں ادھر, سب کو سینے سے لگا کے آپ کولو کو ایک کر کے دکھائیں, پھر میں آپ کو سلوٹ کروں گا. میں بھی آپ کے ہاتھ پہ بیعت کروں گا کہ جی آئیں, یہ بلوچستان کو آزاد کر رہے ہیں, ہم غلام ہیں. ڈاکٹر مارنگ گورنمنٹ کے پیسوں سے میڈیکل کرتی ہے, MBBS بنتی ہے. ڈاکٹر اللہ نذر گورنمنٹ کے اسی ضلع کے کوٹے سے, اس حکومت کے, اس مملکت پاکستان کے پیسوں سے ڈاکٹر بنتا ہے, اور وہ جو ہے نا قتل کرتا ہے. تم نے لوگوں کو شفا دینی تھی یا تم نے لوگوں کو موت دینی تھی؟ یا ڈاکٹر مارنگ تم نے جا کے جلسے کرنے ہیں, جلوس کرنے ہیں, یا تم ایک جگہ اپنے علاقے میں بیٹھو, ہم تم کو نہیں مانگتے, اپنے علاقے میں بیٹھو, 4 خواتین آتی ہیں, پردہ دار خواتین ہیں, ان کا علاج کراؤ, ہم آپ کو سلوٹ کریں گے. تم کس طرف لے جا رہی ہو؟ جو دھرنا ہوتا ہے خواتین کو, بلوچ کی روایت ہے, ہم اپنی اور خواتین کو پردے میں رکھتے تھے. آج ہر ذاتی دشمنی کا قتل ہوتا ہے, روڈ بند. کس کے لیے روڈ بند کر رہے ہو؟ ان کے پاس تو یہ قائد اعوان ہے, اس کے پاس تو دو جہاز کھڑے ہیں, ہیلی کاپٹر الگ ہے, جہاز الگ ہے. اس کا دل کرے ذرا بکٹی میں ہیلی کاپٹر میں چلا جاتا ہے, اس کا دل کرے ہیلی کاپٹر میں چلا جاتا ہے, اس کا دل کرے اسلام آباد جہاز ہے, اس کے پاس لیٹ جیٹ ہے. عذاب کون ہوتا ہے؟ پرسوں میری ساس کراچی سے سفر کر رہی تھی, 30 گھنٹے کے بعد گلزار ایریا روڈ بند تھا, 30 گھنٹے یہاں سے حیدرآباد والے راستے سے, بولان والے راستے سے آئی, پہاڑوں پہ روڈ بند ہے. روزے اس کا بیٹا بھی ساتھ تھا, میرا ساتھ. ذلیل ہو کے آج دوسرا دن میں پڑی ہوئی ہے, بزرگ خاتون ہے, اٹھ نہیں سکتی ہے, بس کی سیٹ پر 30, 35, 40 گھنٹے بیٹھی ہوئی. اب کس کو تکلیف دے رہے ہو؟ کور کمانڈر کو؟ اس کے پاس تو جہاز کھڑا ہے. مرد بنو, جاؤ اس کے گھر میں گھسو, اس کے دفتر میں گھسو, اڑاؤ اس کے جہاز, اڑاؤ اس کو, پیدل سفر کراؤ, پھر روڈ بنا کرو. سفر کون کر رہا ہے؟ میں کر رہا ہوں, آپ کر رہا ہے, یہ کر رہا ہے, وہ کر رہا ہے. آپ ان کو ذلیل کیا ہے. اچھا اس دنوں AC کا میں نے دیکھا ہے, وہ ادھر وہ ان کو مارا ہے لیویز والوں کو تھانے کے ساتھ, وہ ان کی لاشیں اور زخمیوں کو اٹھانے جا رہے ہیں. ایک خاتون ہے اس کے آگے کھڑی ہوتی. اب کیا کرو گے خاتون کے ساتھ؟ اگر آپ اس کو تھوڑا سا دائیں بائیں کرتے ہو, او ہو بس قیامت آ گئی. جیسے مولوی نے کہا نا کہ آسمان گر گیا, زمین پھٹ گئی, کہ اس نے اس خاتون کے ہاتھ میں پکڑ کے سائڈ پہ کیا, بس دنیا الٹ گئی. چاہے وہ پشتون ہے, بلوچ ہے, کوئی بھی عورت ہے. خدا را اس صوبے پر ترس کھاؤ. آؤ, ہم نے کب کہا ہے کہ نہیں آؤ؟ کس نے, یہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے 65 لوگوں میں سے کس نے کہا کہ ہم ان کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہیں؟ آئیں بات چیت کریں, صوبے کے بھلائی کے لیے, اس کے عوام کے بارے میں. مولانا صاحب نے تو بہت سارے الزام لگا دیے, جی FC ڈیزل بیچتی ہے, FC یہ کرتی ہے. میں مان لیتا ہوں کرتی ہوگی. باقی جو لوگ ہیں وہ دودھ کی نہریں نکال کے بیٹھے ہیں. مولوی صاحب بیتی گنگا میں ہاتھ دھو رہے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ باقی دودھ کی نہروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں کہ وہاں سے جو ہے نا کٹورے یا شہد کی. اگر کاروبار کر رہا ہے, مکران کا ایک بلوچ کاروبار کر رہا ہے, اگر وہ اسمگلنگ کر رہا ہے, مثال کے طور پر اگر FC نے لے لیا تو کون سی قیامت آ گئی؟ آرڈر پلیز, آرڈر ان دی ہاؤس. کون سی قیامت آ گئی؟ اگر کسٹم کو آپ دیتے ہیں حساب,
क्या है वो जो Conclude please. कोस्ट गार्ड को देते हैं, फिशरीज के जो अफसर है उनको देते हैं। अगर अवल तो ये चीज़ नहीं है, अगर है तो अगर एफसी वाला ले गया तो कौन सी क़यामत आ गई? और कौन नहीं ले रहा है? मुझे वो दूध का दूल्हा दिखाया जरा इस ऐवान में। अर्ज है इन छोटी चीज़ों में पड़े नहीं। क्या सीएम चाहेगा, कायदे ऐवान है अभी तो इधर चला गया, पहले इधर होता, वो चाहेगा कि मेरी गवर्नमेंट मुझे मैं जलील होता रहूं? आपके एक्सपर्ट सोशल मीडिया पे, अब मुझे रात बड़ी हंसी आई, इनका बहुत बड़ा एक सुपर कमांडर मार दिया गया, मुर्दार हुआ, मुंशी ईदू गुलाम रसूल, उसके क्या क्या नाम थे, आगे से अलबराक है, वो कह रही है 13 आदमी हमने एफसी के ऐसे मारे, फिर उनको हनी ट्रैप करके 8 और मारे, 21-22। मैं आपको चैलेंज पे कहता हूं कि आखिर उनको तो वो कुत्ते या बिल्ले तो नहीं थे कि फेंक दिया उनको रोड पे, उनका कफन साबित करो, उनका जनाजा, आखिर वो किसी के भाई बहन, भाई शौहर, बाप को होंगे ना। आप किसी घर में जाके देखो उसके फातिहा पर कोई बैठा है या उसका जनाजा, अगर 2 एफसी के जनाजे कल इधर पड़े जाते हैं जहां 22 आदमी एफसी के मारे गए या 21 मारे गए, तो उनको इज्तिमाई कब्रों में होता है आप लोगों के इलाके में तो क्या है जहाँ पे वो इज्तिमाई कब्र, हाँ जो निकली थी किसने की है, तो फिर तो उनकी भी फिर तो सलाम है हुकूमत को कि अपने जानिसारों को जो इस धरती पर अपनी जान कुर्बान कर रहे हैं, जिस पे अपनी ज़िंदगियां कुर्बान की हैं, आप उनको तूतक की तरह जो है ना इज्तिमाई कब्रों में डाल रहे हैं, फिर इस हुकूमत को सलाम है। ओके, थैंक यू सर, थैंक यू सर, थैंक यू।